ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो शमशाद की लकड़ी का बना हुआ था। इस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, उनकी जूतियाँ और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात के तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मन और सलवा और अम्बिया अलैहिस्सलाम की सूरतों के हुलिये वगैरह मौजूद थे। बनी इसराइल मुबैना तौर पर संदूक पर बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत समझा करते थे। ये लोग जब कफार से जहाद करते और कफार के लश्करों की कसरत और शान और शौकत देख कर सहम जाते थे तो वो इस संदूक को अपने लश्कर के साथ रख लेते थे। इस संदूक से रहमतों और बरकतों का ऐसा ज़हूर होता कि उनके दिलों में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता और उनके लरजते हुए दिल पत्थरों के चट्टानों से ज़्यादा मजबूत हो जाते। आसमान से फतह और नुसरत नाजल होती और ये जंग में फतह याब हो जाते थे। बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफ पैदा होता तो ये लोग उसी संदूक से फैसला कराते थे। संदूक से फैसले की आवाज़ें नहीं जाती थीं। अलगर्ज ये संदूक जो तारीख में ताबूत सकीना के नाम से मशहूर हुआ, बनी इसराइल में अल्लाह की रहमत और बरकत और फतह के नज़ूल के नहायत ही मुकद्दस और बेहतरीन ज़रिया समझा जाता था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गई, उनकी सरकशी और बदअमालियाँ अपने अरूज पर पहुँच गईं, तो इन पर अल्लाह का गज़बनाक अज़ाब नाजिल हुआ। कफ़ार की कौम अमालका ने एक बहुत बड़े लश्कर के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन काफरों ने बनी इसराइल के कत्लेआम करके इनकी इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और इस मुकद्दस संदूक को भी उठा कर ले गए। उस कौम के कफार ने इस मुकद्दस संदूक को नजासत के गंदे कूड़े में फेंक दिया। इस बेअदबी का अमालका के कफार पर यह वबाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बलाओं और बीमारियों में मुब्तला हो गए, जिससे कौम के शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गए। यहाँ तक कि इन काफरों को यकीन हो गया इस मुकद्दस संदूक की बेअदबी का अजाब हम पर नाजिल हुआ है, तो उन काफरों की आंखें खुल गईं। चनाचे उन्होंने इस संदूक को एक बैल गाड़ी में रख कर बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम जब नबूवत से सरफराज किए गए तो उनके ज़माने में कोई बादशाह ना था। बनी इसराइल की कौम ने आप अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हज़रत तालूत को बादशाह बना दिया, जो बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा ताकतवर और सबसे बड़े आलम थे, लेकिन बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। बकरियों को चरा कर अपनी ज़िंदगी का बसर करते थे। इस पर बनी इसराइल को एतराज़ हुआ कि तालूत का तल्लुक शाही ख़ानदान से नहीं, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज़्यादा तो बादशाहत के हकदार हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग शाही ख़ानदान से तल्लुक़ रखते हैं। एक गरीब और मुफलिस इंसान भला तख्त की शान के लायक क्यों कर हो सकता है। बनी इसराइल के इन एतराज़ का जवाब देते हुए हज़रत शमूल अलैहिस्सलाम ने ये तकरीर फरमाई कि इसका तयन मेरी तरफ से नहीं है, बल्कि ये तो अल्लाह की तरफ है। वो तो उनसे बड़ा आलिम है, कवी और ताकतवर, शकीर और जमील है। अल्लाह ने अपना मुल्क जिसे चाहे दे दे। अल्लाह वसत आलम इल्म वाला है। इसकी बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। अल्लाह ताला ने कुरान में इस वाक़े का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा ये है कि और इनसे इनके नबी ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बनाकर भेजा है। बोले कि हम पर ऐसी बादशाही क्यों कर होगी, हम इससे ज़्यादा सल्तनत के मुस्तहिक हैं और इस माल में वसत नहीं दी गई। फरमाया, इसे अल्लाह ने तुम पर जिन चुन लिया है, इसको इल्म और जिस्म में कुशादगी ज़्यादा दी है। अल्लाह ने अपना मुल्क जिसको चाहे अता फरमा दे। अल्लाह वसत वाला इल्म वाला है। इनसे इनके नबी ने फरमाया, इसकी बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के तरका की बची हुई चीज़ें हैं, जिसको फरिश्ते उठा कर लाएंगे। बेशक इसमें तुम्हारे लिए बहुत बड़ी निशानी है, अगर तुम ईमान रखते हो। चनाचे थोड़ी ही देर में फरिश्ते आसमान और ज़मीन के दरमियान इस ताबूत को उठाते हैं। अब लोगों के सामने आए और हज़रत तालूत के सामने लाकर रख दिया। इस ताबूत को देखकर इन्हें तालूत की बादशाहत का यकीन हो गया। तमाम बनी इसराइल ने हज़रत तालूत की बादशाही को तस्लीम कर लिया।
جب حضرت طالوت بنی اسرائیل کے بادشاہ بن گئے تو آپ نے بنی اسرائیل کو جہاد کے لیے تیار کیا اور ایک کافر بادشاہ جالوت سے جنگ کرنے کے لیے اپنی فوج کو لے کر میدان جنگ میں نکلے۔ راستے میں حضرت طالوت نے اپنے لشکر سے کہا، اللہ تعالیٰ تمہیں ایک نہر کے ساتھ ساتھ آزمانے والا ہے۔ اس نہر کا نام الشریعہ ہے جو اردن اور فلسطین کے درمیان واقع تھی۔ حضرت طالوت نے اپنے لشکر کو ہوشیار کر دیا کہ کوئی بھی اس نہر کا پانی نہ پیے، ہاں اگر کسی نے ایک آدھ گھونٹ پی لیا تو کوئی حرج نہیں۔ لیکن لشکر جب اس نہر کے قریب پہنچا تو پیاس کی شدت سے لشکر کے لوگ نہر پر جھک پڑے اور پیٹ بھر بھر کر پانی پینا شروع کر دیا، مگر ان میں کچھ لوگ پختہ ایمان والے بھی تھے جنہوں نے اس نہر کا پانی نہیں پیا، اور اگر پیا بھی تو ایک آدھا گھونٹ۔ لیکن جنہوں نے پیٹ بھر کر پانی پیا تھا ان کی پیاس تو بجھ گئی، لیکن وہ جنگ کرنے کے قابل نہیں رہے۔ لشکر کے 80,000 کی تعداد میں 76,000 لوگوں نے پیٹ بھر کر پانی پی لیا۔ ان کی نافرمانی کا یہ اثر ہوا کہ ان کی ہمت پست ہو گئی اور انہوں نے نہایت ہی بزدلانہ پن سے جہاد سے انکار کر دیا اور دشمن کی زیادتی انہیں خوف زدہ کر دیا۔ کہنے لگے، ہم جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی ہمت نہیں رکھتے۔ صرف 4,000 سپاہی حقیقی فرما بردار نکلے۔ انہوں نے اللہ کے حضور گر گڑا کر دعائیں کی، اے اللہ لڑائی کے وقت ہمارے قدم جما دے اور بھاگنے سے ہمیں بچا لے، ہمیں دشمنوں پر غالب فرما۔ ان کی دعائیں قبول ہوئی، اللہ نے انہیں فتح سے امکنار کیا۔ جالوت بہت ہی قد آور اور نہایت ہی طاقتور بادشاہ تھا۔ دونوں فوجیں میدان جنگ میں لڑائی کے لیے صف آرائی کر چکی تو حضرت طالوت نے اپنے لشکر میں اعلان کر دیا، جو شخص جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی شہزادی کا نکاح اس کے ساتھ کر دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو عطا کر دوں گا۔ جب جنگ شروع ہوئی تو یہ حضرت داؤد علیہ السلام کو اپنی گوبن لے کر آگے بڑھے۔ یہ ایک ہتھیار تھا جسے پتھر رکھ کر دشمن پر مارے جاتے تھے۔ جالوت پر آپ کی نظر پڑی تو آپ نے اپنی گوبن بھی پتھر رکھا اور بسم اللہ پڑھ کر جالوت کے اوپر پھینکا۔ یہ پتھر جا کر جالوت کی ناک اور کھوپڑی پر لگا۔ اس کے بیجے کو پاش پاش کر کے سر پیچھے سے نکل کر اس کے سپاہیوں پر لگے، جس سے بہت سے سپاہی ہلاک ہو گئے۔ جالوت کے مرتے ہی اس کے لشکر کی ہمت ٹوٹ گئی اور اس کے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام جالوت کی لاش کو گھسیٹتے ہوئے لائے اور اپنے بادشاہ حضرت طالوت کے سامنے ڈال دیا۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل بے حد خوش ہوئے۔ جالوت کے قتل ہو جانے کے بعد اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو فتح حاصل ہوئی۔ حضرت طالوت نے اعلان کے مطابق اپنی شہزادی کا نکاح حضرت داؤد علیہ السلام سے کر دیا اور انہیں اپنی آدھی سلطنت کا بادشاہ بھی بنا دیا۔ اس واقعے کو 40 سال بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہو گیا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ جب حضرت شموئیل علیہ السلام کی وفات ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو بادشاہت کے ساتھ ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا۔ ایک روایت میں ہے حضرت داؤد علیہ السلام کی زبردست خواہش تھی کہ وہ اس صندوق یعنی کہ تابوت سکینہ کے لیے ایک مستقل گھر بنائے تاکہ یہ محفوظ رہے۔ بالآخر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے عہد سلطنت میں یہ گھر تعمیر کروایا جو ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہاں خادموں کے لیے رہائش گاہیں بھی بنوائی تھی۔ ان کے بعد ہر آنے والے بادشاہ نے اس ہیکل کے 12 دریوں اور برآمدوں میں اضافہ کیا، حتیٰ کہ تابوت سکینہ کا کمرہ ان مختلف عمارتوں میں چاروں طرف سے گر گیا۔ کچھ عرصہ بعد جب ایک سفاق اور ظالم بادشاہ نے بخت نصر نے بنی اسرائیل پر حملہ کیا تو دوسری عمارتوں کے ساتھ ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی تباہ و برباد کر دیا۔ اس افراتفری میں تابوت سکینہ غائب ہو گیا اور آج تک اس کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔